आदाब नाज़रीन, खबरनामो का जुग शुमार बतूज खदमत मज रियाज अहमद हाजिर खबरनामो तोह वातनामनस मज ताउन करान हबीब एग्रो फ्रेश लासीपुरा पुलवामा पेश खबर तफसील सान। नेशनल कॉन्फ्रेंस रुकन पार्लिमान आगा सईद रूहुलान एंटी करप्शन ब्यूरो तरफ तिमन पे लगावन आमद तमाम इल्जामात मुस्तरद करान वोनमुत रखियारत बेमिन इलाकस मज जमीन मामलस मज छन तिमो कह त मुदाखलत करमज। बडगामी पन्निस रिहाइश गाहस पे मुनक़द प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान आगा सईद रूहुलान वोनमुत असर रसूख किस बुनियादस पे तिमन पे लगावन आमद इल्जामात बेबुनियाद तो अपज ये जन तिहद वन मुताबिक जमीन जदी जमीन तिहदन वारिसन अमुक सरकार तरफ मुआवजे दिनाव। तिहुद वन 20 वरी ब्रो अत जमीनस महज 60,000 रुपये दिन पत छन तिमन कह त नोटिस आज ताम सोजन आमुस। प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान आगा सईद रूहुलान दायर चार्जशीट के हवाले मुकम्मल तहकीकात कर असलियत जानच मंग करमज। तह पाव चतस डल बसकिंदरन रखि आरत इलाकस मज मकाना तमीर करने बापत दरकार जमीनस मज जाली तौर खुरद बरुद कर एंटी करप्शन ब्यूरो तरफ 2 नफरन खिलाफ अदालतस मज चार्जशीट दायर करना आमच यथ मज रुकन पार्लिमान आगा सईद रूहुला तो आगा सईद हसन सुंद नाव ति शामिल छु। लोगों के लिए कल सरप्राइजिंग था या शॉकिंग था, उतना ही सरप्राइजिंग मेरे लिए भी था। ये लैंड स्कैम के बारे में जो चार्जशीट बनाया गया है, चार्जशीट जब बनाया गया और चार्जशीट जब दाखिल किया गया उसी दिन मुझे भी पता चला। उससे पहले ना कोई प्रायर नोटिस, ना इस हवाले से एसीबी की तरफ से नोटिस या कोई कम्युनिकेशन में से कोई ओपिनियन मांगी गई होती या सवाल ही पूछे होते, क्वेश्चनिंग ही हुई होती। ना एसीबी के हवाले से, ना पुलिस के हवाले से, ना एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से इन 20 सालों में कोई कम्युनिकेशन नहीं, कोई अप्रोच नहीं या कोई क्वेश्चनिंग नहीं। मुझे भी तभी पता चला जब आप लोगों को पता चला, और ये क्राइम है मुझे भी तब पता चला जब आप लोगों को पता चला कि बताया गया है कि क्राइम किया हुआ है। तो 20 साल के दौरान अगर इतना बड़ा क्राइम किया है तो 20 साल के दौरान ये एडमिनिस्ट्रेशन कहाँ थी, एसीबी कहाँ था, पुलिस कहाँ थी, जिनको इस बारे में मुझे या तो पुलिस स्टेशन बुलाना चाहिए था या एसीबी के हेडक्वार्टर पे बुलाना चाहिए था, कहीं पे क्वेश्चनिंग हुई होनी चाहिए थी, लीगल नोटिस मिली हुई होनी चाहिए थी। चार्जशीट से पहले ना कोई लीगल नोटिस मिली है ना कुछ है, क्योंकि मेरे दिमाग में भी ना कोई ऐसी बात थी। 20 साल पहले यहाँ बेमना में लैंड एक्विजिशन की गवर्नमेंट ने, और उस जगह का नाम है दुर्बल। उस जहाँ पे ये लैंड एक्विजिशन हुई वो डल डेवलपर्स की रिहेबिलिटेशन के लिए वहाँ पे कॉलोनी बनाई, और ये शायद एकदम 2000 की दहाई में पहले ये एकदम उठाया गया और डल डेवलपर्स की उनके रिहेबिलिटेशन के लिए कॉलोनी बनाई गई। वहाँ पे जो जिनके कब्जे में पोजीशन में वो जमीन थी वो पीडीपी लीडर फिरदौस टाक सिंदिस क़यादतस मज सपुद कश्तवाड़ मेंबरशिप ड्राइव तकरीब हुंद सांझ। यथ दौरान कयाव नफरों तरफ पीडीपी मेंबरशिप ड्राइव मज शमूलियत इख्तियार कर पीडीपी मजीद मजबूत बनावन अज़म दोहराव। अत मौकस पे तकरीर करान लोए फिरदौस टाकन नेशनल कॉन्फ्रेंस क़यादतस पे इल्ज़ाम जम्मू कश्मीरस मज मौजूद हालात हज जिम्मेदार नेशनल कॉन्फ्रेंस क़यादत। ये जन पीडीपीएस पे इल्ज़ाम लाने ब्रो तिमन पन्निस गिरेबानस कुन नजर त्रावनुक फिरदौस टाकन मशवरा दित। आज कुछ लोग मुफ्ती साहब पे उंगलियां उठाते हैं, कुछ महबूबा जी पे उंगलियां उठाते हैं, लेकिन वो ये भूल गए कि जम्मू कश्मीर में आज जो कुछ भी हो रहा है उसकी बुनियाद नेशनल कॉन्फ्रेंस ने डाली। चाहे वो 52 में शेख साहब का नेहरू के साथ अकॉर्ड क्यों किया गया, उसके बाद जब शेख साहब त्रोंजा में अरेस्ट हुए तो यहां पे सेंट्रल रूल और सेंटर की जो पॉलिसीज इंप्लीमेंट करने वाले शाह साहब आए वो कौन थे? क्या वो पीडीपी के थे? क्या वो बीजेपी या कांग्रेस के थे? वो भी तो। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस विधि कुमार बिरदियन वोनमुत समाजस मज मनशियात नाल गालने बापत जम्मू कश्मीर पुलिस पूर पट मुतहरिक रूजित होल गंडित। तिहुद वन पुलिस तरफ आई मनशियात कारोबार करने वाले खिलाफ कार्रवाई कर कहिया मनशियात फरोश न सिर्फ गिरफ्तार करने बल्कि आई मनशियात कारोबार कर गैर कानूनी तौर कमन आमज जायदाद अटैच करने। IG सुंद वन मनशियात निश नौजवान पुई पथ रटने बापत वालिदीन अतवास फराहम कर तिहुंद युन वोल पगह बेहतर बनाने जरूरत। देखिए, जम्मू कश्मीर पुलिस हमेशा ये मुतवातिर तौर पे इसका प्रयास करती है कि पूरे खित्ते में जो है अपनी सिक्योरिटी सिचुएशन काबू में रहे, कंट्रोल रहे, ताकि आम जो लोग हैं जो नॉर्मल अपनी जो गुजर बसर करते हैं जिंदगी का उसको कर सकें। तो जो मंशियात की प्रॉब्लम नाज़रीन, ज़िले कोलगाम के हंजन इलाक़ रोजन वाजिन अशगाशी निश महरूम
PhD سکالر روحی جان کشمیر یونیورسٹی مز اسسٹنٹ پروفیسر سندس عہدس پہ تعینات سپدت دویمین ہند باپت اخ بہترین مثال قائم سپزم. روحی جان ناوچ تعلیم یافتہ لڑکی ماجہ زین پٹھے اچگاش نش محروم ٲسمٕژ تاہم والدینن ہند بور بن بجائے دلس مز بہترین مقام حاصل کرنے باپت تمو بچپن پٹھے تعلیم حاصل کرنے باپت واریاہ محنت کرمز. یا دوران تمو کشمیر یونیورسٹی پہ ماسٹرس ڈگری سان نیٹ ڈگری حاصل کرنے پتہ PhD ڈگری JNU دل مز حاصل کر دویمین ہند باپت مثال قائم تھو. تو آز کشمیر یونیورسٹی مز بحثیت اسسٹنٹ پروفیسر تعینات سپدت روحی جان سند خواب تو مقصد پور گومت یمیک دستار تمو پنن گرکن سان وستادن کھلت دویمین بچن تعلیم جاری تھونچ نصیحت کر. خوش کہ کولگام ڈسٹرک ناو کور روشن کہ مطلب امس کور نیٹ BA سیٹ PhD ہر کھانا ایگزام کور کوالیفائی پنہ محنت سی. باقی سون رود امس نارمل سپورٹ باقی پان قابل. سارے مطلب بچن گزارش کران کہ مطلب یمن تہ کن قسم کمزوری کھانا تم ہارن ہمت کی. میں اپنی خوشی تو بیان کر ہی نہیں پاؤں گی کیونکہ جتنی چیلنجز کا سامنا میں نے کیا یا جو بھی اسٹرگل میں نے فیس کی ہے اس جرنی کے دوران مجھے لگا ہی نہیں تھا کہ میں سلیکٹ ہو جاؤں گی ایز این اسسٹنٹ پروفیسر, وہ بھی ہمارے اپنے کشمیر میں, کیونکہ اتنی اویئرنیس نہیں ہے ہمارے کشمیر میں, یا پھر کہیں گے کہ جو RPWD ایکٹ 2016 ہے اس کے رولز کے حساب سے یہاں چیزیں نہیں ہوتی ہے. تو بٹ ہماری VC میم نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ انکلوسیو ایجوکیشن کے ساتھ ہے, تو انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا ہے. انشاءاللہ جو بھی اس کا سوچ اس ٹائم رہا. اننت ناگ کہ مٹن علاقہ مز قائم چھاتہ ہند ہسپتال مین قصبس مز منتقل کرنچ مانگ کران علاقہ کیو لوکو شکایت بٲمٕژ یودوے بلبل نوگام پہ چھاتہ ہند یہ ضلع ہسپتال مٹن علاقہ مز منتقل کرت مریضن ہزن پریشانین مز مزید ہریر کرناو. تتہ یہ ہسپتال زن اننت ناگ کین مریضن سان دویمین علاقن ہند باپت مشکلات ہند سبب بنیومت. مظاہرین ون چھاتہ ہند ضلع ہسپتال گوژھ جنگلات منڈی اند پک کن جائے قائم کرت لوکن ہند باپت فائدہ مند ثابت سپدن. یل زن مٹن علاقہ مز یہ ہسپتال قائم سپدت مریضن رنگ رنگ مشکلات ویترن پیوان. لہذا تمو ضلع ترقیتی کمشنرس یہ ہسپتال جنگلات منڈی نکھ قائم کرنچ اپیل کرمز. یور یتن چیسٹ ڈیزیز ہسپتال ڈسٹرکٹ چیسٹ ڈیزیز ہسپتال چونکہ یس چیسٹ بیماری اللہ تعالیٰ رچن پریت کنس خطرناک بیماری یہ انسانس ژھنان اپاہج کرت یہ انسانس ژھنان اندری کھوکھلہ کرت مگر یتن سہولت اخ سرکارن تھمز یتن چیسٹ ڈیزیز ہسپتال تت پہ مے تجربہ 4-5 ؤریو پہ ذاتی تہ لکن ہند تہ نور آباد پہ لوگ یور تمہ پتہ یہ ژھانڈان ہسپتال ہے سہ کت اور گۄڈنیتھ نیوکھ یوت یہ بلبل نوگام توت گژھان یوت پتہ ییٚلہِ بلبل نوگام پٮ۪ٹھ نیوکھ مٹن وۄنۍ یُس مریض اسلام آباد چیسٹ ڈیزیز ہسپتال علاج کرنے خاطر یہ چھس دپان سہ ہسا چھُ وۄنۍ مٹن اور مے ذاتی تجربہ تہ باقی یم لوگ وۄنۍ نور آباد پٮ۪ٹھ کۄلگامہِ پٮ۪ٹھ جموں کشمیر سان آو سری نگر کہ رونور چھٹی پادشاہی گردوارہس مز تہ بیساکھی ہند بوڑ دہ نظر تل تھوت سکھ مذہبس ست تعلق تھون والن عقیدت مندن ہند واریاہ رش نظر. یا دوران سکھ مذہب کے لوگ پن عقیدت پور کرنے سان یہ بوڑ دہ ملکس مز خوشی ہند پیغام ینچ آش باوان اس. ات سلسلس مز سپد گردوارہس مز بجن کیرتنک تہ اہتمام. بیساکھی ہند بوڑ دہ نظر تل تھوت اتہ لنگرک تہ خصوصی انتظام آیتن تھاونہ آمت. آج سکھ قوم اپنا جنم دن بیساکھی جو گرو گوبند سنگھ پادشاہ جی نے سن 1699 میں انند پور صاحب تخت سری کیس گار خالصے کو امرت پان کروا کے خالصہ پرگٹ کیا. سکھ قوم ایک واحد قوم ہے جو ہر سال اپنا جنم دن مناتی ہے. آج کے دن کشمیر ویلی کی سمچی سنگت کونے کونے سے جہاں بھی سکھ سنگت رہائش پذیر ہے گردوارہ چھٹی پادشاہی رہنا والی
गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी में सजदा करते हैं और यपर दिस बैसाखी बोर्ड नजर तल थी जम्मू कश्मीर पुलिस इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस वी.के. बिरदियन हाजिरी अत मौके पे तमो सिक्योरिटी इंतजाम हज तसाम ये जन अत मौके पे तमो सिख मजहब सत ताल्लुक थवन वाले लूकन हंद बड़िस दोहस पे मुबारक तोर अत मौके पे तिमन हमरा DIG तो दोयम पुलिस इंतजामिया मौजूद। देखिए, आज बैसाखी का पावन पर्व है। ये सिख कम्युनिटी नहीं, पूरे नॉर्थ इंडिया में और बाकी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सूबों में भी बैसाखी अलग अलग तरीके से मनाया जाता है। और इस पावन पर्व पे मैं यहाँ गुरुद्वारा छठी पातशाही में आया हूँ और गुरुघर में मत्था टेका है और ये कामना की है भगवान से, गुरु महाराज से, कि सबको जो है सुख शांति और तरक्की बख्शे। देखिए, हमारे जो जम्मू कश्मीर की जो धरती है वो बड़ा ही एसिमिलेटिव कल्चर है और आपस में यहाँ जो हर धर्म हर मजहब शाना बशाना यहाँ रहे हैं। और नाज़रीन, खबरनामुक सिलसिलो जारी ये तमो तिजारती वक्फ तसी सब्दी बे मुलाकात तो रिजु वुचान वॉइस टेलीविजन उर्दू। मटन तो है सबकी फेवरेट और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। नाज़रीन, खबरनामस मज तुहद दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। जम्मू कश्मीर अकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस के एहतमाम सपुद महकमा फूलबनी हज इश्तराक बैसाखी हूं बोर्ड नजर तल थवित श्रीनगर बादाम वार मज बैसाखी फेस्टिवल तकरीब हूं सांझ यथ मज बैसाखी हिंद हवाले मौसीकी हिंद कहिया प्रोग्राम पेश करना आए। अत सिलसिलस मज मुनक़द तकरीब मज मुतलक इंतजामिया सान वादी हिंद मशहूर फनकार त मौजूद। बैसाखी फेस्टिवलस मज मुख्तलिफ इलाकन सत ताल्लुक थवन वल आम शायकीन बड़िस तादादस मज अत मौजूद। आज का ये बैसाखी फेस्टिवल है, मेरी तरफ से सब लोगों को बैसाखी की बहुत सारी बधाइयाँ, खुसूसन सिख बिरादरी के लोगों को। लेकिन ये तो एक साझा त्यौहार है, हम सब मिलजुल के मनाते हैं, तो हम सब की खुशी का दिन है ये आज। और साथ ही जो आज कल्चरल एकेडमी की वसातत से आज यहाँ जो म्यूज़िकल इवेंट का इनेकाद किया गया है, काफ़ी खुश आइंदे, बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। एक तो कुदरती खूबसूरती के मनाजिर चारों ओर जो दिख रहे हैं और साथ ही मौसम भी अल्लाह ने बहुत खूब रखा हो। आज क्या बहारें खिल उठी हैं और लोगों का हुजूम है, सारे लोग खुश हैं, तरोताज़ा महसूस कर रहे हैं। आज का इवेंट जैसे आप सब जानते हैं कि बाहर आई है कश्मीर में, ट्यूलिप गार्डन खुल चुका है, तमाम जो मुग़ल गार्डन्स हैं वो खुल चुके हैं पब्लिक के लिए। हमारे जो सयाह यहाँ सैर तफरी के लिए आते हैं, तो इसी सिलसिले की कड़ी है ये। आज हम बादामवारी में अपने नाजरीन और हाजरीन को महसूस करने आए हैं। ये प्रोग्राम एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस और फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट की वसातत से पेश किया जा रहा है और इसमें बहुत बड़े फ़नकार अब्दुलरशीद हाफिज़ साहब, गुलजार अहमद गने, एजाज राह साहब, मोहम्मद याकूब शेख साहब, सूफियाना जो मेस्ट्रो हैं और मैं जैसा नाचीज़ आर्टिस्ट मैं भी इसमें परफॉर्म।
بزم ادب گلمرگ کے اہتمام سپود ضلع ورمل ٹنگ مرگہ مز ادبی مشاعرہ تقریب ہند ساز یمی صدارت میر افروزن انجام دز ات سلسلس مز منعقد مشاعرہ تقریب مز آئی وادی ہندو بہل پائی شاعرو طرف شرکت کرت پن پن کلام پیش کرت بوزن وال ہند دل رنزناونچ کوشش کرنا ات تقریب مز فیاض تلگامی تو عبدالعزیز بیتاب تہ موجود ات موقع پہ آو قشر ماجہ زیو ہز رچ یقینی بناون باپت بزم ادب گلمرگ ہند بہتر ات شامل آسن تہ قرار دینا. آج معروف ادبی تنظیم بزم ادب گلمرگ کی طرف سے ٹنگ مرگ میں ایک محفل منعقد ہوئی. بنیادی طور یہ محفل جو اس تنظیم کے سربراہ عبدالرشید شہباز معروف شاعر ہیں، وہ اس وقت علیل بستر علالت پر ہیں، ان کی یاد میں یہ محفل منائی جا رہی ہے، کیونکہ آج ان کی کتاب کو ریلیز کرنا تھا، پر ان کا زیادہ علیل ہونے کے باعث ان کی کتاب کو آج ریلیز نہیں کیا گیا. اس سلسلے میں ایک مشاعرہ منعقد ہوا اور مشاعرے کے ساتھ ساتھ ایک دعائیہ مجلس بھی منعقد ہوئی. اکثر ادبی تنظیموں میں چند ایک ادبی تنظیمیں ہیں جو ہماری صوفی شعراء کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. آج میں نے پہلی بار جیسے کہتے ہیں کہ ہم ایسے وجد میں آتے ہیں، ایسے صوفی شاعرہ اس تنظیم کے ساتھ وابستہ ہیں جن کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی میں نے دیکھا ایک بیمار شاعر کے بارے میں یہ بات ہو رہی تھی. شہباز صاحب وہ میرے بھی ساتھی رہ چکے ہیں، انہوں نے اس سے پہلے بھی اس کی 3 کتابیں ایک ہی بار اجرا کی. آج بھی یہ تیاریاں کر رہے ہیں، لیکن ان کے لیے یہاں اب شفا کی دعائیں بھی ہوئی. اس تنظیم کے ساتھ ایک اور بات میں نے کچھ نوجوان بھی دیکھے، ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. دراصل آپ نے کہا تھا کہ کشمیری زبان کے لیے کیا کچھ شمالی کشیر ہند سوپر ہائیگام حاضی پورہ ناروا تو ات اند پکن علاقن ہندو بسکندرو شکایت بہت فرس کلیو پہ خارج سپدن وول فمب نہ صرف انسانی ضروریاتن ہند باپت نقصان دہ قرار دن بلکہ بچن سان بزرگن ہند گھرو مز نبر نیرن تہ مشکل بنیومت. لوکن ہند الزام یدوے انتظامیہ طرف پریت وری فرس کل ژٹنے باپت احکامات صادر سپدان تتہ چھن یمن ہدایتن ہز زمینی ستھرس پہ عملی جام لگت عوامی مشکلات دور کرنس مز کان تہ سنجیدگی باون یم کن علاقہ کے لوک مشکلاتن مز ہن آئی. ات سلسلس مز تمو انتظامیہ فوری اقدامات تلت عوامی مشکلاتن اند بور لاگنچ اپیل کرمز. بچہ شرین دون ہند کہ یپر گئی تم وسان گراؤنڈس مز دہس اتن پھوک دان بچے تم بچہ اوتر اخ ونکس لیکن یم جائے پہ تم اخ لوٹ پہ تم پیٹ مسا مسا بچے پھم وسان شرس انفیکشن گھان ہفتس مز 2 لٹس دوم فرس تھی وچان موقع پہ پتھرس ونکس مگر اگر جینی نقصان گھس تھی ورنو اس کمس ونو پہ اہس مطلب رینجر صاحب تہ آگاہ کورمت یتک سٹاف تہ تعاون کران مگر شاید افسر ہیٚرِ ماران کہین گژھِ پرمیشن قریباً گئی کینٛہہ ؤری اتھ ونان کینٛہہ ؤری گئی اتھ ونان پرمٹ ژٹنٕکۍ مگر ژٹان چھِنہٕ وہ ژٹن پتہٕ مگر ییٚمہِ ساتہٕ گۄڈٕ کانٛہہ جٲنی نۄقصان گژھِ. اَسہِ چھِ پرٛایمری سکوٗل یورٕ سر بیٚیہِ چھِ عام طور لوٗکن بس یہِ اکھ روڈ حظ وۄنۍ گژھو بیٚیہِ أسی کرو وتھ ترک مگر سر موقعہٕ چھِنہٕ بس یہِ اکھ روڈ چھِ ماجہِ بیٚنہِ تہِ یپٲرۍ یہِ کٲم زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ جاگہس پٮ۪ٹھ اکھ روڈ سر. بہٕ چھَس یِہوٚے گُزٲرِش یا کٔرۍ یِم کینٛہہ دٔسۍ اگر حظ کرن تیٚلہِ حظ پتہٕ گژھِ لاینہِ آرڈر پرابلم تیٚلہِ حظ بچہِ لُکھ پانے أسۍ حظ چھِ یِمن 8-10 دۄہ پراران تُہُنٛد وسادت ونان تہٕ لُکھ حظ چھِ اتھ نتیجس. ناظرین اس خبرنامہ کی شماران خبرنامہ تہ تام واتناونس مز اس تعاون کران حبیب ایگرو فریش لاسی پورہ پلوامہ. ناظرین خبرن سلسلہ جاری تو روزیو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو. میں دیو اجازت، خدا حوالہ.